पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में जिस ऐड का इंतज़ार था वो ऐड उन्होंने आज हमें दे दिया। एडवर्टाइज नंबर 2 जो कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में आज आ गई है। और जितनी एंटिसिपेटेड पोस्ट थी, जिन पोस्टों का इंतज़ार था, वही पोस्टें हमारे सामने आ चुकी हैं। और तमाम लोगों के लिए, जो लोग तैयारी कर रहे हैं और जो करना चाह रहे हैं, उनके लिए खुश आइंद बात है कि वो आज से, जब से वो मेरी वीडियो देख रहे हैं और जब से ही ये पोस्टें अनाउंस हुई हैं, उनको चाहिए कि अभी से तैयारी शुरू कर दें। और मैं लर्न विद मलिक ज़वार के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। और हमारी यूट्यूब चैनल के ऊपर तमाम पोस्टों का जो है वो तैयारी का मटेरियल हमारा अवेलेबल है। हमने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जो पास्ट पेपर्स हैं 2023 के, उनकी हमने प्ले लिस्ट बना दी है। और सब्जेक्ट वाइज भी हम प्ले लिस्ट बना रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान अफेयर है, जिसमें उर्दू का पोर्शन है, जिसमें इंग्लिश का पोर्शन है, जिसमें कंप्यूटर साइंस का पोर्शन है। उसके अलावा जो जनरल नॉलेज का पोर्शन है, इस्लामियात का है, ये सारे पोर्शन वाइज हम उसको ऊपर डाटा जो है वो अपलोड कर रहे हैं। और वही क्वेश्चन जो मोस्ट रिपीटेड और इंफॉर्मेटिव या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो हम बार बार उसके ऊपर डिफरेंट एंगल से डिस्कस कर रहे हैं। तो एडवर्टाइज नंबर 2, इसको हम देखते हैं जी। मोस्ट एंटिसिपेटेड एडवर्टाइज नंबर, जो कि हमारे सामने ओपन हो चुकी है, ये अभी पब्लिश हुई है और 7 तारीख को। तो इसमें देखते हैं जी, जो सबसे पहले है वो हमारे पास है पंजाब स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट में हेड मास्टर्स और हेड मिस्टर की सीट्स हैं। ये एक सीट है, जिनके पास एमफिल की डिग्री है वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा है जी हमारे पास ऑडियोमेट्रिस्ट की सीट है। ऑडियोमेट्रिस्ट जो होते हैं वो भी स्पेशल एजुकेशन में है, उनके पास भी डिग्री होनी चाहिए ऑडियोमेट्रिक्स की या ऑडियोलॉजी की। उसके बाद है जी सीनियर स्पेशल एजुकेशन टीचर हैं। ये मेंटली चैलेंज्ड फील्ड जो है, इनमें भी इनके पास स्पेशल एजुकेशन की या साइकोलॉजी की डिग्री होगी, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एमए और बीएस जो स्पेशल एजुकेशन होगा, जो और स्पेशल फील्ड होगी जिसमें मेंटली चैलेंज्ड और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन होगी, वो अप्लाई कर सकते हैं। 21 से लेकर जो है वो 33 साल 28 साल तक, और 5 साल का इसमें गैप है। और 1 पेपर होगा इसका, जिसमें 80% क्वालिफिकेशन होगी और 20% जो होगा वो जनरल नॉलेज होगा। तो ये वाला 20% जो है वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। आप लर्न विद मलिक ज़वार को अपने दिलों में बिठा लें। उसके बाद है जी कंप्यूटर टीचर। ये भी मोस्ट एंटिसिपेटेड सीट्स थी कंप्यूटर टीचर की और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की। कंप्यूटर टीचर की 16 सीट्स हैं और ये भी 80% जो है वो क्वालिफ़िकेशन है और 20% जो जनरल नॉलेज है। क्वालिफ़िकेशन का जो है वो आप अपना सब्जेक्ट तैयार कर रहे हैं। इसके अलावा इनमें बीएस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या मास्टर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस की डिग्री होनी चाहिए। ठीक है जी। और इसके अलावा जो है वो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है BS17 की, ये 11 पोस्ट्स हैं, इनमें भी मास्टर्स डिग्री हो। और इसके अलावा हमारे पास ये भी 33 साल तक है और 1 पेपर MCQs होंगे इनके। 80% क्वालिफिकेशन है और 20% जनरल एबिलिटी में जनरल नॉलेज या जेनेरिक पेपर होगा। तो 20% जो है उसका डाटा अवेलेबल है हमारे चैनल के ऊपर, आप इसको एक्सेस कर सकते हैं और दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो डिप्टी कमिश्नर झेलम में जो 26 सीटें पोस्ट हुई हैं जूनियर क्लर्क की सीटें हैं जी। इनके लिए हायर सेकेंड डिवीजन होनी चाहिए और जो है वो टाइपिंग स्पीड जो है वो 25 वर्ड पर मिनट हो और प्रोफिशेंट माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के इसमें जो है वो प्रोफिशेंसी होनी चाहिए। तो डिस्ट्रिक्ट जो है वो सिर्फ झेलम का है, झेलम ओनली का डिस्ट्रिक्ट है। इसके अलावा 80% जनरल नॉलेज है और इसके अलावा 20% जो है वो कंप्यूटर स्किल्स होंगी। तो 80% का और 20% ये दोनों का जो भी जेनेरिक का हमारा डाटा है वो उसके ऊपर पड़ा हुआ है, अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल लर्न विद मलिक ज़वार देखते हैं तो। इसके अलावा जी हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट में असिस्टेंट डायरेक्टर की सीट है। ये BS इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग इसके लिए एलिजिबल है। स्पेशलाइज हेल्थ केयर में डॉक्टर्स की सीट हैं जो कि आती रहती हैं। उसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर डेवलपमेंट, या ये भी उसी की डॉक्टर्स की सीट है। तो नेक्स्ट है जी हमारे पास बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही एंटिसिपेटेड, जिनका इंतज़ार था, लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट में
لیبر آفیسر اینڈ لیبر انسپیکٹر کی جو سیٹیں ہیں وہ اناؤنس ہو چکی ہیں. لیبر آفیسر کی 6 سیٹس ہیں لیبر آفیسر کی، جو کہ گریجویٹ ہمیں چاہیے ہے. اور جو پیپر ہوگا، پیپر ہے جی اس کا 1 پیپر ہوگا جو ہم جنیرک تیاری کرتے ہیں، جس میں ہم نے اپنے چینل لرن ود ملک زوار کے اوپر تمام پیپرز کو ڈسکس کیا ہے، ان کو پورشن وائز بھی ہم نے اس کے اوپر ڈسکس کیا ہوا ہے. تو لیبر انسپیکٹر کی سیٹیں ہیں جی 13 سیٹس ہیں. 10 جو ہیں وہ اوپن میرٹ پہ ہیں، وومن کوٹا 2 ہیں، اور مائنورٹی کوٹا جو ہے وہ 1 ہے. یہ بھی موسٹ اینٹیسپیٹڈ سیٹیں تھیں. ان کا بھی پیپر جو ہے وہ 1 پیپر ہوگا، اور 30 ایئرز تک جو ہے وہ ان کی ایج ہے. ڈومیسائل اینی ویئر ان پنجاب، پوسٹنگ بھی اینی ویئر ان پنجاب ہے. اور پیپر وہی ہوگا جو 1 پیپر ہم بار بار ڈسکس کر رہے ہیں. پاس پیپرز اگر آپ ایکسیس کرنا چاہتے ہیں تو لرن ود ملک زوار پہ چاہیے. اس کے پاکستان افیئرز کا پورشن، اردو کا پورشن، اور اس کے علاوہ اسلامیات کا پورشن ہم نے وہاں پہ بنا دیا گیا ہے. انگلش کا بھی ہم نے وہاں پہ بنا دیا ہے. تو اسسٹنٹ ڈائریکٹر، یہ 2 پوسٹیں ہیں، یہ لا کے گریجویٹس کے لیے ہوں گی. اس کے علاوہ ہے جی ہمارے پاس پرسنل اسسٹنٹ ہے، یہ جو ہے گریجویشن ہے، اور اس کے علاوہ شارٹ ہینڈ کی اس میں ریکوائرڈ ہے. اس کا سافٹ ویئر ڈیولپر ہے، ایم ایس انفارمیشن ٹیکنالوجی ہمیں چاہیے، اور ایکسپیرینس بھی ہمیں چاہیے. جن لوگوں کے پاس ایکسپیرینس ہے وہ بھی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اسسٹنٹ انجینئر کی سیٹ ہے، یہ بی ایس انجینئرنگ کی یہاں پہ کوالیفیکیشن ہوگی. اس کے بعد ہے جی اسسٹنٹ اور ہیڈ کلرک. اسسٹنٹ اور ہیڈ کلرک جو کہ لوکل اینڈ کمیونٹی ڈپارٹمنٹ میں ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ سیٹیں ہیں. اور اگر میں آپ کو بتاؤں تو ان کا کیا ہی ٹیکا ہوتا ہے جی علاقے میں، مطلب ان کی جو جاب رسپانسبلٹی ہے، جاب ڈسکرپشن ہے، اٹ از ریمارکیبل. یہ بہت اچھی جاب ہے، آپ اس کو جو ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں. اس کی تیاری جو ہے ہم کہاں سے کریں، تو اس میں بھی 30 سال تک ہے. لڑکیوں کے لیے 33 ایئرز ہے. اور جو تیاری ہے وہ 1 پیپر ہوگا، جنیرک 1 پیپر ہے جس کا. اور 1 پیپر کی جو تیاری ہے وہ میں لرن ود ملک زوار کی چینل کے اوپر کروا رہا ہوں. آپ میرا چینل اگر دیکھتے ہیں تو وہاں کے اس کے اوپر پاکستان افیئرز کی علیحدہ پلے لسٹ ہے، اس کے علاوہ جی کے کی علیحدہ پلے لسٹ ہے، اس کے علاوہ اسلامیات کی علیحدہ پلے لسٹ ہے، انگلش کی علیحدہ پلے لسٹ ہے، اردو کی علیحدہ پلے لسٹ ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ پبلک سروس کمیشن کے 2023 کے پاس پیپرز کو دیکھیں تو وہ بھی وہاں پہ ایکسیسیبل ہے، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں اسی طرح 22 کے بھی بناؤں گا، 21 کے بھی، 20 کے بھی، اور 19 کے بھی. تو یہ جو تقریباً پیپر ہے یہ 1 مہینے کے اندر اندر یہ پیپر ہو جائے گا. اور میں آپ کو آج سے ہی یہ کہتا ہوں کہ آج سے ہی آپ اپنی تیاری سٹارٹ کریں. انفارمیشن اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ میں میڈیا مانیٹرنگ آفیسر ہے، تو میس کمیونیکیشن، پولیٹیکل سائنس، ہسٹری اور اردو لٹریچر ان کو چاہیے. اور 1 ایئر پریکٹیکل انفارمیشن 1 ایئر پریکٹیکل ایکسپیرینس ہو. اور اس کا بھی 1 ایئر جو ہے وہ 1 پیپر ہی ہوگا. اس کے بعد ہی بایو میڈیکل انجینئر ہے تو بایو ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں. اسی طرح فزیو تھراپسٹ ہے تو وہ بھی ڈی پی ٹی ڈاکٹر ہوگا. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ. تو اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ کی بھی 2 سیٹیں ہیں، تو اس میں بھی ٹاؤن پلاننگ کی بی ایس سی کی ڈگری ہوگی. تو اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے، تو لاسٹ ڈیٹ ہے 23 فروری 2024. تو 23 فروری 2024 جو ہے وہ ہماری لاسٹ ڈیٹ ہے. 15 دن ہے جی ہمارے پاس. آپ اس کو اچھے طریقے سے پریپیئر کریں. اور لرن ود ملک زوار چینل جو ہے وہ یوٹیوب پہ اویلیبل ہے، آپ اس کو دیکھتے جائیں. اس کے اوپر سارا ڈاٹا پڑا ہوا ہے، آپ کہاں کہاں پر اس کو اپلائی کریں گے اور کیسے کیسے اس کے اوپر کر سکتے ہیں. تو یہ پبلک سروس کمیشن میں جو موسٹ اینٹیسپیٹڈ سیٹس تھیں وہ آ چکی ہیں. نیکسٹ بھی جو اسسٹنٹ کی سیٹ ہے SNGAD میں، اس کے بعد ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن انسپیکٹر کی سیٹ ہیں، وہ بھی اناؤنس ہونے والی ہیں. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آج سے ہی تیاری کریں. اگر آپ کسی اکیڈمی میں جوائن کر رہے ہیں، اگر آپ جانا چاہتے ہو تو ضرور جائیں، ورنہ گھر بیٹھ کے خود تیاری کریں. آپ میرا یوٹیوب چینل فالو کریں، اس کے اوپر تمام انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کی گئی ہے. تو آپ بالکل سبسکرائب بھی کیجئے، دوستوں کو شیئر کیجئے، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی نیوز کے ساتھ.